बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं समझता हूँ कि आज की वीडियो अगर आपने गौर से इसको सुना और इस पर अमल करना शुरू कर दिया तो हम भी उन लोगों की सफ़ में खड़े हो सकते हैं जिनको तारीख़ ने कामयाब लोग लिखा है। कामयाब लोगों में और नाकाम लोगों में क्या फ़र्क होता है, आज हम सिर्फ 5 बातें शेयर करेंगे जिससे ये पता चलेगा कि कामयाब लोगों की ज़िंदगी में कौन सी 5 खसूसियात होती हैं, सिफ़ात होती हैं, क्वालिटीज़ होती हैं जो उनको कामयाबी की सफ़ में लाकर खड़ा कर देती हैं, जो उनको नॉर्मल से हाई क्वालिटी में शामिल कर देती हैं। पहली चीज़ जो कामयाब लोगों में होती है वो है कि उनकी ज़िंदगी का कोई ना कोई मकसद होता है, और मकसद उनका जो होता है वो उनकी ज़िंदगी से बड़ा होता है। उस मकसद के लिए वो अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं, अपना माल भी कुर्बान कर सकते हैं, अपना सब कुछ कुर्बान कर सकते हैं, लेकिन उस मकसद की कुर्बानी नहीं दे सकते, यानी उस मकसद से पीछे नहीं हट सकते जिसकी वजह से वो लोग कामयाब हो जाते हैं। और जब बंदा किसी मकसद के लिए अपना वक्त और अपना पैसा और अपनी जान खपाता है तो अल्लाह ताला जल्ल शान उसको कामयाबी के रास्ते पर चला देते हैं, और वो कामयाब लोगों के लिए एक इस्तारा बन जाता है, एक स्टैंडर्ड बन जाता है और मेयार बन जाता है। चुनाचे इस चीज़ में यानी मकसद में, मकसद ज़िंदगी में देखेंगे आप कि बड़े बड़े लोग, जितने भी बड़े बड़े लोग गुजरे हैं, नामवर फातिहीन हों, वो लीडर हों, वो सियासतदान हों, वो राइटर हों, वो किसी भी फील्ड के आदमी हों, किसी भी फील्ड के इंसान हों, वो आपको कोई किसी ना किसी मकसद पे खड़े होते नज़र आते हैं, बगैर मकसद के वो नज़र नहीं आते हैं। नंबर 1। नंबर 2, दूसरी चीज़ है सेल्फ कॉन्फिडेंस, यानी खुद एतमादी। कामयाब लोगों की दूसरी बड़ी सिफ्त है उनको खुद एतमादी होती है, यानी वो जिस रास्ते पे चल रहे होते हैं पीछे मुड़कर नहीं देखते। उनको पता होता है कि हमारी मंजिल किधर है, हमने चलते रहना है, और वो मुसलसल चलते रहते हैं, बिल आखिर वो मंजिल तक पहुंच जाते हैं। तो कामयाब लोगों की एक बड़ी खसूसियत और एक बड़ी सिफ्त क्या है कि उनके अंदर खुद एतमादी होती है, उनको अपने कदमों पर एतमाद होता है। कोई भी शख्स जो उन पर तनकीद करता है या उनकी तारीफ करता है, इसका उन पर कोई असर नहीं होता, क्योंकि वो सीधे चल रहे होते हैं, उनको यकीन होता है कि हम सीधे जा रहे हैं, इसलिए वो कामयाब हो जाते हैं। नंबर 3, तीसरी चीज़ है कि वो मुसलसल काम में लगे रहते हैं, टाइम ज़ाया नहीं करते। कामयाब लोगों की तीसरी सिफ्त है कि वो टाइम ज़ाया नहीं करते, यानी अपना वक्त ज़ाया नहीं करते, अपने वक्त को वो इस्तेमाल में लाते रहते हैं, अपने वक्त को कीमती बनाते रहते हैं, और जो वक्त है वो उनको कीमती बनाता रहता है। इंसान जितना फारग रहता है, जितना इंसान फजूल वक्त ज़ाया करता है, वक्त उसको ज़ाया करता है। तारीख़ हमेशा उन लोगों की याद रखती है जो अपने वक्त का सही इस्तेमाल करते हैं, चाहे कलम के मैदान में हो, चाहे वो अपने जिस्म को मजबूत करने के एतबार से हो, चाहे इंसानों का मुशाहदा करने के एतबार से हो, हर तरह से वो अपने वक्त को बेहतरीन इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, इसका उनको फ़ायदा क्या होता है? फ़ायदा ये होता है कि जब वो मुसलसल चलते रहते हैं, मुसलसल वो काम में लगे रहते हैं, तो उनको उस काम की बारीकियों का पता चलता रहता है, उनके अंदर मुशाहदे की कुव्वत, ताकत पकड़ती जाती है, और उनको तजर्बा हासिल होता रहता है, और तजर्बे की बड़ी कीमत होती है, तजर्बे की बड़ी वैल्यू होती है। तजर्बाकार आदमी एक बात करता है और ना तजर्बाकार आदमी 100 बातें करे तो तजर्बाकार आदमी की एक बात उन 100 बातों पर भारी होती है। जैसे कहते हैं 100 लोहार की और 100 सुनार की और 1 लोहार की। तो मतलब ये कि तजर्बाकार आदमी की जो बात होती है उसमें वज़न होता है, उसकी दलील होती है, जिसकी वजह से वो तजर्बाकार कहलाता है और कामयाब शख्स कहलाता है। तो चुनाचे ये है उनकी तीसरी सिफ्त। चौथी सिफ्त है कि वो हर हाल में खुश रहते हैं, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते रहते हैं, हालात के मुताबिक अपने आप को तब्दील करते रहते हैं, यानी वो हालात का शिकवा नहीं करते हैं, लोगों के सामने हालात का रोना नहीं रोते, बल्कि सब्र से काम लेते हैं, शुक्र से काम लेते हैं। चुनाचे कुदरत को इनकी ये सिफ्त इतनी पसंद आती है कि कुदरत उनके लिए कामयाबियों के दरवाजे खोल देती है। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, जो शख्स सब्र करता है अल्लाह ताला की मदद उसके साथ हो जाती है, और जो शख्स शुक्र अदा करता है अल्लाह ताला उसके लिए अपनी रहमतों के, अपनी नेमतों के, अपनी मदद के दरवाजे खोल देते हैं। चुनाचे ये लोग अज़म के साथ, खुद एतमादी के साथ और मुसलसल सब्र के साथ चलते रहते हैं, तो अल्लाह ताला इनके लिए बंद दरवाजे भी खोलते चले जाते हैं। तो
تو یہ ان کی تیسری صفت ہے کہ جو کامیاب لوگوں کے اندر ہوتی ہے۔ چوتھی چیز یہ ہوتی ہے کہ وہ اصولوں پر کبھی سمجھوتا نہیں کرتے، یعنی زندگی گزارنے کے جو اصول ہیں ان پر وہ کسی صورت میں سمجھوتا نہیں کرتے، چاہے ان کا مالی نقصان ہو جائے، چاہے جتنا مرضی ان کا نقصان ہو جائے، لیکن وہ کبھی بھی اصولوں پر سمجھوتا نہیں کرتے۔ ناظرین آپ ذرا سمجھیں کہ اصول کہتے کس کو؟ ایمانداری زندگی کا اصول ہے، کامیابی کے لیے ایمانداری ضروری ہے، سچائی زندگی کا اصول ہے، کامیابی کے لیے سچائی ضروری ہے، اور وعدہ کا نبھانا یہ زندگی کا اصول ہے۔ اسی طرح سے ہر میدان میں ہر چیز کے اندر ذمہ داری کو نبھانا یہ زندگی کا اصول ہے۔ اس پر وہ کبھی کمپرومائز نہیں کرتے، یعنی کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیتے، کبھی جھوٹ نہیں بولتے، کبھی بے ایمانی نہیں کرتے، کبھی بددیانتی نہیں کرتے۔ تو یہ زندگی کے جو اصول ہیں ان کے اوپر وہ کبھی سمجھوتا نہیں کرتے، چاہے ان کو گھاٹا پڑ جائے، چاہے ان کا نقصان ہو جائے، ان کا پیسے کا نقصان ہو جائے، ان کا جائیداد کا نقصان ہو جائے، وہ کبھی بھی ان اصولوں پر سمجھوتا نہیں کرتے۔ اس لیے وہ کامیاب لوگ کہلاتے ہیں اور وہ بڑے مطمئن ہوتے ہیں۔ اگر اصولوں پر کام کرتے ہوئے وہ زندگی کے میدان میں ہار بھی جائیں، زندگی کے میدان میں ان کا نقصان بھی ہو جائے، تو ان کے چہرے پر، ان کے ماتھے پر کبھی بھی بے اطمینانی نہیں آتی، یعنی وہ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ ان کا کانفیڈنس لیول لو ہو جائے، بلکہ اس کے باوجود، نقصان کے باوجود وہ بالکل مطمئن ہوتے ہیں۔ تو یہ چوتھی صفت ہے کامیاب لوگوں کی۔ اور پانچویں صفت ہے کہ وہ لوگ کبھی بھی کام کو چھوٹا نہیں سمجھتے، اپنے کام کو بڑا کام سمجھتے ہیں۔ اور یہ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ کوئی بھی کام چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، انسان کی نظر ہوتی ہے کہ وہ اس کو چھوٹا کر دیتی ہے یا بڑا کر دیتی ہے۔ تو کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں، کسی بھی میدان کے کامیاب لوگ، چاہے وہ رائٹر ہوں، چاہے وہ لیڈرشپ کے آدمی ہوں، چاہے وہ کسی بھی میدان کے ہوں، وہ اپنے کام کو کبھی بھی چھوٹا نہیں سمجھتے ہیں۔ اس لیے وہ اپنے کام کو پوری اہمیت دیتے ہیں، اپنے کام کے اوپر اپنا مال لگاتے ہیں، اپنا وقت لگاتے ہیں، اپنی صلاحیت کو لگا دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کام کے اندر اس کے راستے ان پر کھول دیتے ہیں، اور اس کام کو ان پر کھول دیتے ہیں، ان کو شرح صدر عطا کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اس فیلڈ کے کامیاب لوگ کہلاتے ہیں۔ تو چنانچہ یہ 5 خصوصیات تھیں جو کامیاب لوگوں کی خصوصیات کہلاتی ہیں۔ اگر ہم ان کو اپنی زندگی میں لے آئیں تو ہم بھی کامیاب لوگوں کی صف میں کھڑا ہو سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک شخص وہ ٹیچر ہے، تو اس کی زندگی کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ میں اپنے شاگردوں کو بہترین تعلیم دوں، ان کی بہترین تربیت کروں۔ ایک لیڈر ہے تو اس کی زندگی کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ میں اپنے جو ماننے والے ہیں میرے، ان کو میرے اوپر کانفیڈنس کیسے آئے گا، یعنی میں ان کے ساتھ سچ بولوں، میں ان کے ساتھ وعدہ خلافی نہ کروں۔ اگر میں نے جو زبان دی ہے، جو زبان میں نے کی ہے، میرا اس میں جتنا مرضی نقصان ہو جائے تو میں اس زبان سے نہ پھروں، بلکہ میں اپنے وعدے پر، اپنے عزم کے اوپر ڈٹا رہوں۔ تو یہ مختلف میدان ہیں جن کے اندر ہر شخص جو ہے وہ جو بھی اپنے میدان میں لگا ہوا ہے اس میں کامیاب ہو سکتا ہے، ان 5 چیزوں کو اپنا کر۔ نمبر 1 کہ اس کی زندگی کا کوئی نہ کوئی مقصد ہو، اور اس مقصد جو ہے وہ مقصد سے کبھی نہ ہٹ سکے، یعنی یہ نہ ہو کہ منزل ہی چینج کر دے۔ مقصد کا مطلب منزل، جہاں پر اس نے پہنچنا ہے، تو منزل نہیں چینج ہوتی۔ نمبر 2 اس کے اندر کانفیڈنس ہو، اور کانفیڈنس کیسے آتا ہے؟ کانفیڈنس آتا ہے پڑھنے سے، اس میدان میں مطالعہ کرنے سے، اس میدان کے ماہرین کے ساتھ ملنے سے، مشاہدہ کرنے سے۔ اور تیسری چیز ہے کہ ہر حال میں اللہ کا شکر، ہر حال میں خوش رہنا آتا ہو اسے۔ اور نمبر 4 کہ اصولوں پر سمجھوتا نہ کرتا ہو، سچائی، ایمانداری اور وعدے کو نبھانا، اور اسی طرح سے جتنی بھی یعنی کہ اچھائی کی، کریکٹر کی جو صورتیں ہیں، اپنا کریکٹر اچھا رکھنا، یہ سب چیزیں، ان چیزوں کے اوپر وہ کبھی بھی سمجھوتا نہ کرتا ہو۔ اور 5ویں چیز یہ ہے کہ اپنے کام کو اہمیت دینے والا ہو، اپنے کام کے اوپر وہ ڈٹ جائے، اور اپنے کام کو وہ جان اور اپنا جو مال ہے اور اپنی جو صلاحیت ہے اس کو کھپانے کے لیے تیار ہو۔ اگر یہ 5 صفات پر ہم عمل کر لیں تو ہم اپنے میدان کے کامیاب لوگ بن سکتے ہیں۔ ناظرین بہت بہت شکریہ۔